बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम हाजिर हुए हैं बिखरी मेरी ज़ात नावल की एक नई किस्त के साथ। तो चलिए किस्त को पढ़ना शुरू करते हैं। बिखरी मेरी ज़ात, अज़ कलम सहर अली कुरैशी, 45वीं किस्त। अगले दिन शाम 5:30 बजे कराची शहर में आसमान पर हर तरफ गहरे स्याह बादल छाए हुए थे, जिनमें हल्की हल्की गर्द चमक भी हो रही थी, जो जल्द तेज़ बारिश होने की साफ निशानदेही थी। इन छाए स्याह काले बादलों की वजह से रात होने से पहले शाम में ही अंधेरा छाया हुआ मालूम हो रहा था, जो रात का सा समा पेश कर रहा था। ज़ोरों शोर से चलती तेज़ घटाओं की सी हवाएं हर चीज़ को गोया अपने साथ उड़ा के ले जाना चाहती थीं। इस दौरान अपनी ड्यूटी मुकम्मल करके बिनिश हस्पताल से बाहर निकली। उसने अपने कदम जैसे ही एग्जिट से बाहर निकाले तो तेज़ ठंडी हवाओं ने उसके चेहरे को छुआ और फिज़ा में घुली सौंधी मिट्टी की भीनी भीनी सी खुशबू, जो ख़ास उस वक्त उठती थी जब बारिश हो रही हो या होने वाली हो, उसके नथनों से टकराई तो गुलाबी लबों का अहाता एक शरीर सी मुस्कुराहट ने किया। आंखें बंद करके उसने चेहरे को छूती इन हवाओं को और इसकी खुशबू को महसूस किया। उसका दिल चाहा कि बाजू मुकम्मल वाह करके इन ठंडी हवाओं को अपनी आगोश में भर ले, मगर सद अफसोस यहाँ वो ऐसी बचकाना हरकत कैसे कर सकती थी। इसलिए दिल पर जबर करती गहरा सांस भर गई। फिर उसने आंखें खोली, ऊपर आसमान को देखने लगी। गहरे छाए स्याह बादल जो तेज़ बारिश बरसाने का पूरा पूरा इरादा रखते थे और उसकी तैयारी में ही जुटे हल्के हल्के गरज रहे थे, जैसे एक दूसरे से गुफ्तगू कर रहे हों कि कौन कौन किस जगह कितना जाकर बरसेगा। और उनके गरजने की इस हल्की और फिर तेज़ आवाज़ से यूं मालूम हो रहा था जैसे उनके दरमियान बहुत ही कोई अहम मीटिंग चल रही थी। और सिर्फ यही नहीं, तेज़ चलती ठंडी हवाएं भी उनका मुकम्मल साथ दे रही थी, जैसे अपने ज़ोर से उन्हें उनकी मंजिल तक पहुंचाने में मदद कर रही हों, जहां जाकर बरसने की ड्यूटी उनके रब्बे करीम की तरफ से लगाई गई थी। आंखें मुकम्मल वाह किए वो ऊपर आसमान को देखती इस मंजर को दिल में उतार रही थी, जब पहली मेहरबान सी बूंद उसके गुलाबी हो रहे सफ़ेद दूधिया रुखसार पर आ गिरी और उसका बोसा ले गई। इस बूंद के अपने रुखसार पर टपकते ही बिनिश खिलखिलाकर हंसी और आधी आंखें बंद करके हंसते ही एक चेहरा उन आंखों के पन्नों पर लहरा गया। वो उसके शोहर अली सरमद अफंदी का चेहरा था। फिर उसके दूर होने का ख्याल आया तो ये सुनहरी आंखें पल में नम हुई। फिर उसने शिद्दत से एल्बर्ट को याद किया कि काश वो यहाँ होता और वो उसके साथ इस बारिश में वक्त गुजारती। मगर ये क्या, अपनी ही ख्वाहिश को सोचते खुद ही पल में शर्मा गई थी। वो पिछले 1 हफ्ते से रशिया गया था और अभी तक ना लौटा था। इस दौरान उसके साथ बिनिश की बात भी शाज़ो नाज़िर ही हुई थी। चेहरे पर छाई खुशी मानिक पड़ने लगी और ये बारिश और ये मौसम भी उदास सा लगने लगा। उसने उदासी से सर झटका और चुप चांद सी उदास चेहरा लिए पार्किंग लॉट में खड़ी अपनी गाड़ी की तरफ चल पड़ी। अभी उसने चंद कदम ही लिए थे जब तेज़ बारिश शुरू हो गई। खुद पर टपकती भारी बेशुमार बारिश की बूंदों से बिनिश फौरन हड़बड़ा गई। वो भीग न जाए इसलिए तेज़ी से भागने के लिए अभी पहला कदम उठाती ही जब अपने सर पर एक साया सा महसूस हुआ और बारिश ने उसे भिगोना बंद कर दिया। बिनिश ने फौरन गर्दन उठाकर अपने सर के ऊपर देखा तो एक स्याह बड़ी सी अम्ब्रेला उसके सर पर थी, जिसके ऊपर टप टप गिरती बारिश के बरसने की तेज़ आवाज़ आ रही थी। इस स्याह अम्ब्रेला को एक मजबूत हाथ ने पकड़ रखा था। सफ़ेद कोहनी तक मुड़ी शर्ट में से नज़र आता दूधिया बाजू, जिस पर नीली और सब्ज रगें वाज़िया उभरी हुई थी। बिनिश ने इस हाथ के तुआकब में देखा तो सफ़ेद शर्ट और स्याह जीन्स पहने, हल्की हल्की सुनहरी शेव और लाइट हेज़ल ब्राउन मुस्कुराती आंखों के साथ खड़ा बिलाशुबा ये उसका शोहर अली था। एल्बर्ट, बिनिश के लब फड़फड़ाते हुए उस नाम के ज़ेरे असर हरकत में आए। एक लम्हे के लिए उसे अपनी आंखों पर यकीन न आया और कुछ देर पहले की गई अपनी ख्वाहिश याद आ गई। फिर चंद साने वो यकटुक उसके चेहरे को देखती रही, जैसे उसके होने का खुद को यकीन दिलाने की सही कर रही हो।
वो मुस्कुरा कर उसे ही देख रहा था। पेशानी पर बिखरे लाइट ब्राउन बालों से बारिश का पानी कतरों की मानिंद उसके चेहरे पर गिर रहा था और उसके बाईस उसने आंखें चुंदियाने के से अंदाज में खोल रखी थी। वो अभी उसे ही याद कर रही थी और वो आ मौजूद हुआ था। बीवी, मैं भीग रहा हूँ यार। बेनिश का सकता इस एल्बर्ट की शरारती आवाज़ पर टूटा और उसके साथ ही आंखों में उतरी हैरानगी पल में चमक में तब्दील हुई और उसे यकीन हुआ कि वो सच में उसके सामने खड़ा है। एल्बर्ट! और फिर अगले ही लम्हे वो तकरीबन खुशी से चीखती हुई उछलकर उससे लिपट गई। आई मिस्ड यू सो मच एल्बर्ट कैल्बर्ट। उसके गले लगती बेनिश उदासी से बोली। हा हा हा। उसकी बेताबी पर एल्बर्ट का कहका फिजा में गूंजा और उसमें उसका साथ बादलों की गर्ज ने भी दिया था, जैसे वो भी एल्बर्ट के साथ कहका लगाने में शामिल हुए हों। फिर भरपूर अंदाज में मुस्कुराते एल्बर्ट ने एक हाथ उसके गिर्द हिसार खींचा और दूसरे हाथ से हनोज अम्ब्रेला थाम रखी थी। वो चंद पल यूं ही खड़े रहे, फिर बेनिश मुसलसल मुस्कुराती उससे अलग हुई जो अब मुकम्मल बारिश में भीग चुका था, मगर उसे भीगने से हनोज बचा रखा था उसने। उसे अपने सामने अपने पास देखकर बेनिश की आंखें हल्की नम हुई। आई मिस्ड यू टू। उसकी आंखों की नमी को बाहर निकलने से पहले ही अपने अंगूठे से साफ करते एल्बर्ट ने प्यार से जवाब दिया। आप अचानक? बेनिश ने नीम मुस्कुराकर पूछा। आज ही आया हूँ, 1 घंटा पहले। उसे हिसार में लेकर एल्बर्ट ने खुशगवार लहजे में बताया और फिर उसे लिए एक तरफ को चल पड़ा। मैं नाराज़ हूँ, बेनिश ने जताया। इशारा साफ उसके 1 हफ्ता सही से राब्ता ना करने की तरफ था। मैं मना लूँगा, एल्बर्ट ने पुरअज़्म लहजे में जवाब दिया, जिस पर बेनिश ने हाँ करते सर झटक के हुंकार बढ़ा, जैसे कहना चाह रही थी, बड़ी चंगी तरह मानूंगी। वो खामोशी से 20-25 कदम चले और पार्किंग लॉट के पास पहुंचे। मगर ये क्या? बेनिश हैरान हुई। पार्किंग लॉट तो पीछे छूट गया था, तो फिर वो उसे कहाँ ले जा रहा है? गाड़ी वहाँ खड़ी है, बेनिश ने बताना ज़रूरी समझा। जानता हूँ, एल्बर्ट ने मुख्तसर सा जवाब दिया और दूसरी पार्किंग लॉट की तरफ आया जहाँ बाइक्स पार्क की जाती थीं। तुम बाइक पर आए हो? बेनिश ने हैरत से उसे इस्तफसार किया। वो चंद ही मिनटों में आपसे तुम पर आ गई थी। जी, सामने से लफ्जी जवाब आया। एल्बर्ट ने अम्ब्रेला बेनिश को थमाई और बाइक लॉट से बाहर निकाली। हम गाड़ी में चलते हैं ना? बारिश जो पहले से भी ज़्यादा तेज़ तूफ़ानी अंदाज में बरसने लगी थी, उसे देखकर बेनिश ने कहा। एल्बर्ट सुनी अनसुनी करता बाइक पर बैठ के जेब से चाबी निकालता उसे स्टार्ट कर गया। चेहरे पर बरसती बारिश के बाइस उसके बाल पेशानी पर बिखर चुके थे, जिसे उसने हाथ फेर कर पीछे किया। उसके कपड़े मुकम्मल भीग कर कसरती जिस्म से चिपक गए थे। दूसरी तरफ बेनिश की भी स्याह लॉन्ग फ्लोरल स्कर्ट नीचे से आधी भीग चुकी थी। स्कर्ट के ऊपर उसने स्याही टॉप पहना था जिसमें छोटे छोटे सफ़ेद दायरे बने थे। गले में लपेटे सफ़ेद स्टॉलर के साथ वो हमेशा की तरह बहुत खूबसूरत लग रही थी। एल्बर्ट ने एक भरपूर नज़र उस पर डाली और फिर आंखों से बैठने का इशारा किया, जबकि बेनिश यूं ही खड़ी रही जैसे वो गाड़ी में जाना चाहती हो। बैठ भी जाओ बीवी, अब पूरा दिन लोगी क्या? उसे भड़काने के लिए जानबूझकर एल्बर्ट ने कहा। बेनिश पल में संजीदा हुई और फिर अगले ही लम्हे तन फन करती उसके पीछे जाकर बैठ गई और अम्ब्रेला सिर्फ अपने ऊपर ही रखी और एल्बर्ट को भीगने दिया। चंद पल वो बाइक चलाता रहा और बेनिश नाराज सी उसके पीछे बैठी रही। अब रात होना शुरू हो चुकी थी। फिर अचानक तेज गरजते बादल और बिजली की कड़कने के सबब बेनिश ने खौफ से एल्बर्ट की शर्ट को पीछे से थाम लिया, जिस पर एल्बर्ट मुतबस्सम हुआ। हम 1 हफ्ते बाद मिले हैं और तुम यूं ही नाराज़ रहने का इरादा रखती हो क्या? कुछ देर बाद उसकी नीम भारी आवाज़ समाज से टकराई, जिस पर बेनिश ने तड़क कर उसे देखा। बारिश अब हल्की हो चुकी थी, जिस वजह से बेनिश ने अम्ब्रेला बंद कर दी और अपनी गोद में रख ली और हल्की हल्की बूंदों को आंखें बंद करके खुद पर महसूस करने लगी। फिर उसने आंखें खोली और मुस्कुराकर एल्बर्ट को देखा और फिर उसकी पुश्त पर सर टिकाकर उसके गिर्द अपने दोनों बाजू बांध लिए, जो सुलह जोई का ऐलान थे। एल्बर्ट ने उसके बंधे हाथों को मुस्कुराती नज़रों से देखा और नज़रें वापस सड़क पर जमा ली। बारिश अब रुक चुकी थी और तेज चलती सर्द हवाओं के सबब बेनिश ने ठंड के बाइस झुरझुरी सी ली। उसके बाल हवा में मुसलसल पीछे को लहरा रहे थे। हम कहाँ जा रहे हैं? आंखें मूंदे उसने आहिस्तगी से पूछा।
तुम्हें घर छोड़ने जा रहा हूँ। वो जो उससे किसी अच्छी बात की या सरप्राइज़ की तवक्को रखती थी, ये जवाब सुनकर जल ही उठी। तो ज़रूरत क्या थी इस करम नवाज़ी की, मैं खुद ही चली जाती, बीनिश ने फुनकार कर कहा। हा हा हा, एल्बर्ट ने कहका लगाया। तो तुम्हें क्या लगता है बीनिश अफंदी, मैं तुम्हें कैंडल लाइट डिनर पर लेकर जा रहा हूँ, या तुम्हारे लिए सरप्राइज़ प्लान कर रखा था मैंने जो लेने चला आया तुम्हें, या फिर इस तूफान के बाइस हम जंगल में किसी हुट में रहेंगे, या फिर शट अप। वो अभी बोल ही रहा था, बीनिश चीख पड़ी। बैड मैनर्स शोहर को ऐसे नहीं कहते। हा हा हा, एल्बर्ट ने कहका लगाते हुए उसे टोका। भाड़ में जाए मैनर्स, मुझे नीचे उतारो, मैं खुद घर चली जाऊंगी, बीनिश ने अब रुंधी हुई आवाज़ में कहा। मैं जेडी को बताऊंगा तुम मुझसे बदतमीजी करती हो, एल्बर्ट ने तासुब से कहा। बीनिश उसके जुमले पर तो चकरा के ही रह गई। बता देना, मैं डरती नहीं हूँ उनसे, बीनिश ने पहलू बदल कर कहा और नाराज़गी से उसके गिर्द से बाजू भी हटा लिए। कुछ देर बाद वो दोनों वाकई एक बहुत ही खूबसूरत लकड़ी के हुट पर पहुँचे। ये एरिया शहर से काफ़ी हटकर था। बीनिश ये छोटा सा बना लकड़ी का वुडन हाउस देखकर बेहद खुश हो गई। मतलब वो जानबूझकर उसे तंग कर रहा था। फिर उसने अपनी खुशी पर काबू पाया और चेहरे पर वापस नाराज़गी और संजीदगी सजाई। फिर वो बीनिश का हाथ थामे उसे लेकर अंदर की तरफ बढ़ा। जेब से चाबी निकालकर उसने हुट का दरवाज़ा खोला और अंदर दाखिल हुआ। ये हुट 2 रूम्स पर मुश्तमिल था। एक रूम ऊपर वाले पोर्शन पर था, एक नीचे वाले पर। जदीद तर्ज अमल की लकड़ी से तैयार किया गया ये हुट अपनी खूबसूरती का मुंह बोलता सबूत खुद था। कैसा लगा? बीनिश को हिसार में लेते एल्बर्ट ने शरीर लहजे में पूछा। ब्यूटीफुल, बीनिश ने मुस्कुराकर लफ्जी जवाब दिया। तुम्हारे लिए ख़रीदा है। जब मुझसे लड़ा करोगी तो नाराज़ होकर मायके जाने की बजाय यहाँ आ जाया करना, एल्बर्ट ने शरारत से कहा, जिस पर बीनिश ने उसकी पीठ पर कोहनी मारी। हा हा हा, मैं नाराज़ होकर मायके ही जाया करूँगी और फिर हफ्तों वापस नहीं आऊँगी, और तो और तुम्हें जेडी से जो पिटवाया करूँगी वो अलग। बीनिश की गोहर अफशानियाँ सुनकर तो एल्बर्ट अश अश ही कर उठा था। माफ़ करो बीबी, एक तुम और एक तुम्हारा जेडी। एल्बर्ट उससे अलग हुआ और एक तरफ चल पड़ा। खबरदार जेडी को कोई बात की तो, बीनिश ने गुस्से से उसकी पुश्त को देखकर तंबीह की। एल्बर्ट जो एक छोटी सी अलमारी में से कुछ निकाल रहा था, उसके हाथ बीनिश की बात पर रुके। फिर उसने उसमें से एक नीले रंग का बॉक्स निकाला और पलटा। फिर कदम कदम चलता हुआ बीनिश के पास आया। चलो, इसे हाथ से थामकर एक लंबे से शीशे की तरफ ले गया। शीशे में उन दोनों का अक्स नुमाया था। वो दोनों एक साथ मुकम्मल थे। एल्बर्ट ने उस केस को खोला और उसके अंदर से एक बहुत ही खूबसूरत हीरो से बना सिंपल सा नेकलेस निकाला और बीनिश के गले में पहना दिया। इस नेकलेस के सेंटर में बहुत ही खूबसूरत महंगा तरीन सफ़ायर यानी नीलम जड़ा था, जबकि अतराफ में छोटे छोटे हीरे थे। ये नेकलेस वो बीनिश के लिए रशिया से लाया था। बीनिश की सुराहीदार सफ़ेद शफाफ गर्दन में वो बेहद हसीन लग रहा था और उसके हाथों के लम्स पर वो सुर्ख होने लगी थी। परफेक्ट, नेकलेस का लॉक बंद करते एल्बर्ट ने ज़ेरे लब कहा, और बीनिश को आईने में देखा जो उसे ही देख रही थी। तुम्हें किसी ने थैंक यू कहना नहीं सिखाया? एल्बर्ट बदमज़ा होते हुए बोला और चेहरे पर मसनूई संजीदगी सजाई जो बीनिश से मख्फी नहीं रही थी। इसमें शुक्रिया वाली कौन सी बात है? शोहर का फ़र्ज़ होता है कि जब भी वो सफ़र से वापस आए तो अपनी बीवी के लिए तहाइफ लाए। बीनिश ने आंखें घुमाकर कहा, अच्छा, और बीवी का क्या फ़र्ज़ होता है? चलो, हिसाब बराबर करने पर आ जाओ तुम, बीनिश ने आंखें घुमाते तड़क कर कहा, जिस पर एल्बर्ट मुस्कुराया। अपनी बार फ़र्ज़ और मेरी बार हिसाब बराबर? नॉट फेयर बीवी। उसकी कनपट्टी पर बोसा देते एल्बर्ट ने मोहब्बत से कहा, जबकि अब की बार बीनिश ने खामोश रहना ही मुनासिब समझा। वो सामने कबर्ड में तुम्हारा ड्रेस रखा है, फ्रेश होकर चेंज कर लो। हम डिनर पर जा रहे हैं। आफ्टर डिनर मैं तुम्हें घर ड्रॉप कर दूंगा। उसके बालों पर एक गहरा लम्स छोड़ते एल्बर्ट ने कहा और ख़ुद भी ऊपर वाले पोर्शन में फ्रेश होने चला गया। कुछ देर बाद तैयार होकर वो दोनों डिनर पर चले गए, जो कि उस हुट की तरह ही शानदार था और बीनिश को काफ़ी पसंद भी आया था। फिर तकरीबन 1 घंटे बाद एल्बर्ट उसे दाऊद विला ड्रॉप करके अफंदी विला वापस जा चुका था।
सलसबील खिड़की में खड़ी बाहर बरस रही तेज तूफानी बारिश मुस्कुराती आंखों से देख रही थी। उसे बारिश बहुत पसंद थी और मिट्टी की वो सौंधी सौंधी सी खुशबू जो बारिश में उड़ती थी, उस खुशबू की तो सलसबील मुस्तफ़ा दीवानी थी। उसका दिल चाह रहा था अभी छत पर भाग जाए और उस बारिश में खूब झूमे, मगर उसके सर पर बंधी पट्टी और बाजू पर मौजूद जख्म उसे इस चीज़ की इजाज़त नहीं देते थे। इसलिए दिल पर पत्थर रख के जबर करती यहाँ खिड़की से ही उसे देख रही थी। दीवार पर लगी घड़ी तकरीबन 8 का हिस्सा अबूर कर चुकी थी और दूसरी तरफ जिब्रील अभी तक लौट के नहीं आया था। सलसबील को रह रह कर उस पर गुस्सा आ रहा था। मतलब हद होती है, इस बंदे को अपनी बीवी का कोई ख्याल ही नहीं। और इस बरसती बारिश में सलसबील को शिद्दत से चाय की तलब महसूस हुई। फिर बिना वो एक सेकंड भी रुके पलटी और सर पे दुपट्टा दुरुस्त करके कमरे से बाहर निकली। आहिस्ता आहिस्ता जीने उतरती वो नीचे आई और उसका रुख अब किचन की तरफ था। सब डिनर कर चुके थे सिवाय सलसबील के, क्योंकि वो जिब्रील का इंतज़ार कर रही थी। तकरीबन 10 मिनट बाद चाय बनाकर सफ़ेद मग में उंडेलकर उसने स्टोव बंद कर दिया और चाय की केतली को सिंक में रखकर धोती बर्तनों के दराज में रख गई। फिर अपनी चाय उठाती किचन से बाहर निकली। बिनिश भी अभी तक नहीं आई थी, वरना वो ये चाय ज़रूर बिनिश के साथ पीती। ज़ोहरा अपने कमरे में चली गई थी, जबकि दाऊद साहब भी अपने कमरे में थे। किचन से बाहर निकलकर उसने पहला कदम सीढ़ियों पर रखा ही था, मगर इससे पहले वो सीढ़ियां अबूर करती उसको लेफ्ट साइड पर एक कमरे की जलती रोशनी नजर आई, जिस वजह से उसे खिड़की के लहराते पर्दे में से कुछ किताबें नजर आईं और सदा की किताबों की असीर। सलसबील ने अपना वो एक कदम जो सीढ़ियों पर रखा था उसे वापस खींच लिया और फिर बेख्तियार उस कमरे की तरफ तेजी से चल पड़ी। कमरे का दरवाज़ा खोलकर सलसबील ने अंदर कदम रखा ही था तो एक लम्हे के लिए दंग रह गई। ये एक बहुत ही वसीह स्टडी रूम था, जो सलसबील को किसी गवर्नमेंट लाइब्रेरी से कम न लगा, जिसके चारों इतराफ में डार्क ब्राउन लकड़ी के ओपन कैबिन्स बने थे, जिनके अंदर लातादाद किताबें रखी हुई थीं। सैकड़ों किताबें। चंद किताबें बहुत बड़ी थीं और चंद बहुत छोटी। सलसबील तो गोया खुशी से झूम ही उठी थी। उसने तकरीबन पूरा दाऊद विला देखा था, मगर ये कमरा उसने आज देखा था। इस कमरे में कोई मौजूद तो ना था, मगर हल्की हल्की जलती रोशनी ख्वाबनाक सा मंजर पेश कर रही थी। एक तरफ बड़ी सी सरबराही कुर्सी रखी थी, एक तरफ बड़ा सा मेज़ था जिस पर छोटा सा लैंप पड़ा था, उसके तरफ में भी 2 कुर्सियाँ थीं। ये इतना खूबसूरत स्टडी रूम आखिर किसका हो सकता है? सलसबील ने रश्क से सोचा। यकीनन उसके जिब्रील का ही होगा। फिर ज़ेरे लब अपने सवाल का खुद ही जवाब देती भरपूर अंदाज में मुस्कुराई। आहिस्ता आहिस्ता चलती वो इन किताबों की रैंक्स के करीब गई और उन्हें छूकर देखने लगी। यहाँ दूसरी मुख्तलिफ ज़ुबानों की किताबें भी रखी थीं। उन्हें अपने पोरों से छूती वो आहिस्ता आहिस्ता चाय हलक में उंडेलने लगी और उसे ये किताबें कुछ अजीब लग रही थी, क्योंकि सलसबील जिब्रील इसमें से नावल तलाश कर रही थी। काफ़ी देर वो इन किताबों को छूती, अक्सर को बाहर निकाल कर चंद सफ़े खोल कर देखती, बड़ी मसरूफ़ दिखाई दे रही थी और साथ साथ चाय भी पी रही थी। आइंदा जब भी उसका वक्त नहीं गुजरेगा वो यहाँ आकर रीडिंग किया करेगी, ऐसा वो सोच चुकी थी। अब आधा मग वो ख़त्म कर चुकी थी। फिर वो पलटी और तीसरी दीवार की तरफ गई, जहाँ पूरी दीवार पर दोनों इतराफ में तो किताबें ही थी, मगर दरमियान में किताबों की बजाय एक छोटा सा सफ़ेद पर्दा था, जिसके पीछे शायद कुछ था। ये क्या है? सलसबील ने तजस्सुस से दिल में कहा और एक हाथ आगे बढ़ाकर पर्दे को झटके से साइड में कर दिया। और ये वो क्या देखती है? इसके पीछे तो एक बहुत ही खूबसूरत औरत की बड़ी सी तस्वीर थी। मैरून कामदार चादर ओढ़े, एक खूबसूरत सफ़ेद चेहरा, डार्क चॉकलेट ब्राउन आंखें, सुर्ख लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट और दाएं तरफ रुखसार पर पड़ता एक गड़ा। वो बेहद हसीन थी। माशाअल्लाह, सलसबील ने इस तस्वीर को देखकर ज़ेरे लब कहा, मगर वो ये नहीं जानती थी कि ये तस्वीर किस नौजवान औरत की है। मगर ये मुस्कुराहट, शायद ये मुस्कुराहट उसने कहीं देखी है। चाय का एक और घूंट भरते सलसबील ने पुरसोच अंदाज में मुस्कुराहट को देखा। ये मुस्कुराहट
پھر ذہن میں ایک جھماکا سا ہوا اور اس کے ساتھ ہی ایک چہکتی کھلکھلاہٹ نے سلسبیل جبریل کے لبوں کا احاطہ کیا تھا۔ یہ مسکراہٹ تو اس کے جبریل کے پاس بھی ہے۔ اس کے بعد سلسبیل کو لمحہ نہ لگا پہچاننے میں کہ یہ خوبصورت عورت اور کوئی نہیں، اس کے جبریل کی والدہ اسرا داؤد ابراہیم ہے۔ وہ کتنی خوبصورت تھی، سلسبیل نے رشک سے دل میں سوچا، اور ساتھ ہی اس کی آنکھوں میں بیک وقت تکلیف، اداسی اور عقیدت اتر آئی۔ کاش وہ زندہ ہوتی۔ سلسبیل نے اپنی آدھی چائے کے مگ کو سائڈ ٹیبل پر رکھا اور اس تصویر کے نقوش کو غور غور سے دیکھنے لگی۔ چند لمحوں بعد اسے اپنے پیچھے بھاری قدموں کی چاپ سنائی دی۔ اس چاپ کی آواز پر اس خوبصورت چہرے کو دیکھتے اس کا سحر ٹوٹا، مگر اس سے پہلے وہ پلٹتی، اس کے پیچھے موجود ہوئے شخص نے اسے حصار میں لے لیا، اور پھر اس وجود کا چہرہ اسے اپنے کندھے پر ٹھہرا ہوا محسوس ہوا۔ جبریل جو ابھی واپس آیا تھا، ہمیشہ کی طرح سیدھا کمرے میں جاتے اسے سلسبیل نہ ملی تو دیوانہ وار اسے ڈھونڈتا ہوا ادھر اسٹڈی روم میں آیا تھا، اور پھر اسے یہاں موجود دیکھ کر اس کی جان میں جان آئی۔ اسے لگا تھا شاید وہ پھر گھر چلی گئی ہے، مگر ڈھونڈتے ڈھونڈتے وہ یہاں پہنچا تھا۔ پھر اس نے دیکھا سلسبیل کو اپنی والدہ کی تصویر دیکھتے، سیاہ قمیص شلوار میں ملبوس، سر پر جاٹ جٹ کا دوپٹہ اوڑھے وہ یک ٹک ان کا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ سائڈ میز پر اس کا سفید چائے کا مگ ہلکی بھاپ اڑانے میں مصروف تھا۔ اس کی پشت کو نیم مسکراہٹ لیے دیکھتا وہ قدم قدم چلتا اس کے قریب پہنچا۔ وہ اس خوبصورت چہرے کو دیکھنے میں اس قدر موہوم تھی کہ اس کا سکتہ بمشکل ٹوٹا۔ جبریل نے اس کے قریب پہنچ کر اسے ایک بازو کے حصار میں لیا اور اس کے کندھے پر ٹھوڑی رکھتے سکون سے آنکھیں موند گیا۔ اپنے گرد یہ خوشبو محسوس کرتے سلسبیل کو لمحہ نہ لگا تھا اس لمس کو پہچاننے میں۔ سلسبیل نے بھی تشکر سے آنکھیں بند کر کے کھولی اور پھر ہلکا سا مسکرائی۔ سلسبیل نے محسوس کیا کہ اس کی شرٹ پر ہلکی ہلکی نمی تھی۔ گاڑی سے نکل کر گھر میں داخل ہوتے ہوئے شاید اس پر چند بوندیں گر کے اسے نم کر گئی تھی۔ مل گئی فرصت آپ کو گھر آنے کی؟ سلسبیل نے مصنوعی سنجیدگی سے پوچھا۔ اس کی ناراض سی آواز پر جبریل نے بند آنکھیں واقعی، اور اس کی سیاہ آنکھیں مسکرا رہی تھی جیسے اسے سلسبیل کا یہ انداز بہت پسند آیا ہو۔ جی، جبریل نے لفظی جواب دیا۔ پھر اس کے وجود پر گہرا سانس کھینچ کر اس نے اس کی خوشبو کو محسوس کر کے سر اٹھایا اور اس کے سر کے ساتھ ٹکا کر سامنے اپنی والدہ کو دیکھنے لگا۔ سلسبیل بھی سامنے ہی دیکھ رہی تھی۔ اسرا کو دیکھ کر لمحے کے 1000ویں حصے میں جبریل داؤد کی آنکھوں میں نمی اتری اور چہرے پر درد ابھرا۔ آپ بالکل میری موم جیسی ہیں۔ کچھ لمحوں بعد جبریل کی بھاری آواز سماعت سے ٹکرائی تو سلسبیل کا نظروں کا زاویہ بدلا۔ جب آپ کو پہلی بار اس خواب میں دیکھا تھا، وہ سفید چادر، وہ روشن پیشانی، وہ نم گہری شہد رنگ آنکھیں، جبریل آہستہ آہستہ نرمی سے بولتا سلسبیل سے مخاطب تھا۔ سلسبیل نے ہنوز اس کے حصار میں ہی گردن موڑ کر اس کے چہرے کی طرف دیکھا۔ جبریل نے بھی سلسبیل کے چہرے کی طرف دیکھا۔ سلسبیل کی شہد رنگ آنکھوں میں اس کی بات کے زیر اثر حیرانگی تھی، جبکہ جبریل کی سیاہ آنکھوں میں تشکر اور محبت تھی۔ بابا کہتے ہیں۔ وہ رکا اور اس کی ٹھوڑی کو انگوٹھے اور انگلی کے درمیان نرمی سے تھام کر محبت سے بھرپور انداز میں مسکرا کر بولا، آپ اس گھر میں اسرا داؤد کی کمی پوری کرنے آئی ہیں۔ اس کا جملہ مکمل ہونے پر سلسبیل نم آنکھوں سے مسکرائی۔ پھر جبریل اس کی ناک پر محبت بھرا لمس چھوڑ گیا۔ سلسبیل نے جھیم کر آنکھیں بند کر کے کھولی اور رخسار فوراً سرخ ہوئے۔ آپ اس وقت روم میں ہوا کریں، جبریل نے اداسی سے کہا۔ آپ جانتی ہیں نا، جب میں آتا ہوں تو سب سے پہلے چہرہ جو میں جس کا دیکھنا چاہتا ہوں وہ میری سبیل کا ہوتا ہے، اور جب آپ موجود نہیں ہوتی تو میں بے چین ہو جاتا ہوں۔ سلسبیل کچھ نہ بولی مگر محض سر ہلانے کے۔ آپ کو موم سے مل کر اچھا لگا ہوگا۔ جبریل نے اسے کندھے سے حصار میں لیتے دوبارہ اس تصویر کی طرف رخ کر کے کہا، جی ماں بہت خوبصورت ہیں۔ سلسبیل نے مسکرا کر جواب دیا، آپ بھی۔ جبریل نے فوراً گمبھیر آواز میں زیر لب کہا، جس پر سلسبیل سر جھٹک کر ہنس دی۔ وہ اس سے اسرا بیگم کے بارے میں مزید پوچھنا چاہتی تھی، مگر وہ نہیں چاہتی تھی کہ وہ مزید تکلیف میں پڑ جائے۔ پھر جبریل وہاں سے ہٹا اور میز کے پاس جا کر اس پر پڑا سلسبیل کا مگ اٹھا گیا اور اس کی بچی چائے پینے لگا، جو اب نہ ہونے کے برابر گرم تھی مگر نیم سے بھی کم گرم تھی۔ سلسبیل نے مڑ کر اسے حیرانگی سے دیکھا جو اس کی چائے پی رہا تھا۔ سیاہ شرٹ اور سیاہ پینٹ میں ملبوس، نم سیاہ بڑی گھنی داڑھی، پیشانی پر بکھرے سیاہ بالوں کے ساتھ وہ نظر لگ جانے کی حد تک حسین لگ رہا تھا اور اس کی چائے پینے میں مصروف تھا۔
کندھے پر بندھی پٹی جو 1 ماہ بعد کھلنی تھی، اسے دیکھ سلسبیل کی آنکھوں میں تکلیف اتری۔ یہ اسٹڈی روم کیسا لگا آپ کو؟ باقی بچی چائے کو ایک ہی گھونٹ میں ختم کرتا وہ سلسبیل سے مخاطب ہوا۔ یہ بہت پیارا ہے، سلسبیل نے ارد گرد دیکھتے آنکھوں میں رشک لیے کہا، اور اس کے چہرے پر مسلسل ایک مسکراہٹ سی رقص کر رہی تھی۔ وہ اس کمرے کی لائٹ آن تھی تو میں یہاں چلی آئی۔ پھر اپنی بات مکمل کر کے اس نے جبریل کو دیکھا۔ یہ بابا اور میرا ہے، فارغ وقت میں ہم اسٹڈی کرتے ہیں یہاں۔ سلسبیل نے مسکرائی۔ مجھے کتابیں پڑھنا بہت پسند ہے، سلسبیل نے چہک کر اسے بتایا اور ایک طرف چل پڑی اور کتابوں کے نام پڑھنے لگی، جبکہ جبریل صرف مسکرا کر اسے دیکھتا رہا، جو کبھی کسی کتاب کو باہر نکالتی اور الٹ پلٹ کر دیکھتی، پھر واپس رکھ دیتی، کبھی کسی کتاب کا نام نہ پڑھ پانے پر ناپسندیدگی سے منہ بسوڑتی، جس پر جبریل بھرپور مسکراتا۔ پھر اچانک جبریل کے فون پر ایک میسج موصول ہوا۔ نوٹیفیکیشن کی آواز پر جبریل نے جیب سے فون نکالا اور موصول ہوا میسج دیکھنے لگا، جب سلسبیل کی آواز سماعت سے ٹکرائی۔ یہاں ناول نہیں ہے کیا؟ سلسبیل کے سوال پر جبریل نے فون سے نظر اٹھا کر نرمی سے اسے دیکھا، جو اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ ہوں گے چند ایک، مگر وہ شاید یہاں نہیں، بینش کے پاس ہوں گے، جبریل نے نرمی سے جواب دیا اور فون واپس جیب میں رکھتا چلتا ہوا اس کے پاس آیا۔ کیا اس کے پاس پیر کامل ہے؟ سلسبیل نے مزید چہک کر پوچھا۔ جبریل نے اس ناول کے بارے میں بہت کچھ سنا تھا، مگر وہ کبھی پڑھ نہ سکا۔ پیر کامل وہ سالار سکندر، مگر اس سے پہلے سلسبیل مکمل وہ نام ادا کرتی، اس کے منہ پر بھاری ہاتھ رکھ چکا تھا وہ، اور سنجیدگی سے اسے دیکھنے لگا۔ اس کی سیاہ سنجیدہ آنکھیں دیکھ کر سلسبیل کی شہد رنگ آنکھیں مسکرائیں اور وہ سمجھ گئی اور دل ہی دل میں بول گئی، مسٹر جیل سر۔ پھر سلسبیل نے اس کا ہاتھ آہستہ سے اپنے چہرے سے ہٹایا اور اس سے پہلے وہ کچھ اور بولتی، جبریل بول اٹھا، مجھے بہت بھوک لگی ہے، چلے کھانا کھاتے ہیں، اور بنا سلسبیل کو بولنے کا موقع دیے اس کا ہاتھ تھامے اسے لے کر چل پڑا۔ دوسری طرف سلسبیل بھی بنا آبجیکشن کیے خاموشی سے اس کے ساتھ چلی گئی، کیونکہ اسے بھی بہت بھوک لگی تھی۔ اب وہ دونوں کچن میں موجود تھے، جہاں جبریل میز کے گرد لگی کرسی پر بیٹھا لو دیتی نظریں لیے فرصت سے سلسبیل کو نہار رہا تھا، جبکہ وہ مصروف سے انداز میں اس کے اور اپنے لیے کھانا نکال رہی تھی، مگر اس سب میں وہ خود پر موجود جبریل کی پرتپش نظروں سے مخفی نہ تھی، بلکہ خوب واقف تھی۔ کھانا میز پر لگاتی وہ اس کے سامنے کرسی پر بیٹھ گئی۔ دونوں نے بسم اللہ پڑھتے کھانا شروع کیا۔ کھانا کھانے کے دوران جبریل چند نوالے اسے اپنے ہاتھ سے بھی کھلا دیتا، جسے وہ نیم مسکراہٹ لیے خوش دلی سے قبول کرتی۔ کھانا کھانے کے بعد اور سلسبیل کے منع کرنے کے باوجود جبریل نے برتن اٹھا کر سنک میں رکھے۔ کیا آپ انہیں دھوئیں گے بھی؟ سلسبیل نے سوالیہ انداز میں پوچھا، جس پر جبریل نے الجھ کر اسے دیکھا۔ اتنے سمجھدار جبریل داؤد کو یہ سمجھ نہ آیا کہ وہ برتن دھونے کا پوچھ رہی ہے یا بتا رہی ہے۔ آپ کو پتہ ہے جبریل وہ جہان، میں برتن دھو لیتا ہوں سبیل۔ سلسبیل کا جملہ درمیان میں ہی اچک کر اس نے دانت پیس کر کہا۔ اس کے ساتھ ہی جبریل کی سیاہ آنکھیں مزید سیاہ ہوئیں اور چہرے پر سخت سنجیدگی اتر آئی، اور اس کی ناراضگی پر سلسبیل تو اش اش ہی کر اٹھی تھی۔ وہ تو اس سے بس پوچھ رہی تھی، برتن دھلوانے کا تو ایسا کوئی ارادہ نہ تھا اس کا، اب وہ اتنی بری بیوی بھی نہیں تھی۔ پھر اس سے پہلے جبریل بیچارہ ایک ہاتھ سے برتن دھونے لگا، سلسبیل نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ میں کر لوں گی، آپ رہنے دیں، آپ ان زخموں کے ساتھ برتن نہیں دھوئیں گی، جبریل نے بھی اٹل لہجے میں کہا اور سنک کا نل کھول دیا۔ جبریل میں کر لوں گی، ہٹے پیچھے، سلسبیل نے بھی ضدی لہجے میں کہا، اور پھر دونوں ہاتھوں سے اس کی کمر پر زور دیتے اسے ہٹانے کی کوشش کرنے لگی، مگر جبریل نے بھی نہ ہٹنے کا عہد کر لیا تھا۔ ہٹے نہ پیچھے، جم ہی گئے ہیں ایک جگہ پر، سلسبیل نے جل بھن کر کہا، جو اب ایک ہی ہاتھ سے ایک ساتھ جھاگ سے بھرا سفنج برتن میں رگڑ رہا تھا۔ کیا ہو رہا ہے یہاں؟ اچانک زہرا کی آواز پر دونوں ہڑبڑا کر مڑے۔ پھپھو، دونوں نے بیک وقت زیر لب کہا۔ سلسبیل نے جبریل کا سفنج والا ہاتھ زبردستی پکڑ کے اس کی کمر کے پیچھے کر دیا، جیسے وہ اس معاملے میں تو ہرگز پھپھو کے سامنے شرمندہ نہیں ہونا چاہتی تھی۔ پھپھو کیا سوچیں گی، اس کا شوہر برتن دھو رہا ہے اور وہ مہارانی بنی کھڑی دیکھ رہی ہے۔ مر گئے، سلسبیل زیر لب بڑبڑائی اور سفید چہرہ لیے حلق تر کر کے انہیں دیکھا۔
جبکہ سلسبیل کا اپنا ہاتھ پیچھے کرنے پر وہ ناسمجھی سے اسے دیکھنے لگا تھا۔ پھر اس کا سفید چہرہ دیکھ کر تعصب سے آنکھیں گھما گیا۔ پھپھو وہ میں اس سے پہلے جبریل کچھ بولتا، پھپھو میں نے ان سے نہیں کہا برتن دھونے کو، انہیں ہی جہان سکندر بننے کا شوق چڑھا ہے۔ سلسبیل نے گھبرا کر سارا ملبہ اسی پر ڈال دیا جو کہ پہلے بھی ساری بات خود پہ ہی لینے والا تھا۔ مگر اب یہ جہان سکندر کس بلا کا نام ہے؟ جبریل کا جیلس موڈ آن ہو چکا تھا۔ سبیل، اس نے سفن سنک میں پٹک کر ہاتھ دھویا اور سلسبیل کو کوہنی سے تھام کر پکارا، میں نے آپ سے کیا کہا تھا؟ جبریل نے سنجیدہ لہجے میں استفسار کیا۔ کیا؟ سلسبیل بات تو سمجھ گئی تھی مگر معصوم بنے رہنے میں ہی عافیت جانی۔ تم دونوں یہ کیا کر رہے ہو؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہی، زہرا نے بمشکل مسکراہٹ ضبط کرتے پوچھا۔ کچھ نہیں پھپھو، جبریل نے نرمی سے انہیں جواب دیا مگر چہرے پر حد درجہ سنجیدگی تھی۔ تم دونوں کمرے میں جا کر آرام کرو، میں خود یہ برتن دھو لوں گی۔ تھینک یو پھپھو، جبریل نے زیر لب کہا اور سلسبیل کو ہنوز تھامے کچن سے لے گیا اور وہ ارے ارے کرتی رہ گئی۔ پھپھو برتن دھوئے گی؟ کتنی بری بات ہے جبریل، سلسبیل نے تعصب سے اسے گھڑکا۔ اٹس اوکے، ناٹ اے بگ ڈیل، جبریل نے سنجیدگی سے کہا جبکہ سلسبیل کا حیرت سے منہ کھل گیا۔ آپ نے بس اندر جو نام لیا ہے اس کی وضاحت پیش کریں ابھی، اسے قریب کرتے جبریل نے سنجیدگی سے پوچھا۔ سلسبیل نے اسے غصے میں دیکھتے حلق تر کیا۔ وہ جہاں جبریل نے اسے مزید قریب کیا تو سلسبیل کے الفاظ منہ میں ہی دب گئے۔ وہ ہیرو ہے، اور پھر وہ دوبارہ پیارا نام لینے سے محروم رہ گئی۔ کس کا؟ جبریل نے جبڑے بھیج کر پوچھا۔ حیا سلمان کا، سلسبیل نے دنیا جہان کی معصومیت چہرے پر سجائے۔ اب کی بار جبریل کے تنے اعصاب معمول پر آئے اور سیاہ آنکھوں کی سنجیدگی ختم ہوئی۔ مجھے آزمایا مت کریں، اس نے نرمی سے سلسبیل کو دیکھ کر کہا مگر سیاہ آنکھیں حد سے زیادہ سیاہ تھیں، اور پھر اسے لے کر سیڑھیوں کی طرف بڑھ گیا۔ جبکہ اس کی پوزیسونیس کو ایسے دن بدن بڑھتے دیکھ سلسبیل شرارتاً مسکراتی دل ہی دل میں بس دعائے خیر کرتی رہ گئی۔ جاری ہے۔ چلیں جی ڈیئر ریڈرز، قسط ہو چکی ہے مکمل، امید ہے آپ سب کو پسند آئے گی۔ قسط کو سننے اور پڑھنے کے بعد اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کر کے مجھے بہت سارا سپورٹ کریں۔ جلد انشاءاللہ حاضر ہوں گے ایک نئی قسط کے ساتھ۔ مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔